बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अज़ीज़ों, आइएगा आज ख्वाबों की ताबीर लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। देखिए, बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, ख्वाब हर शख्स को आते हैं। जो हमारे अजीज व अकरबा दुनिया से चले गए हैं, हमारी माँ, हमारे भाई बहन या हमारे कज़न रिश्तेदार फोत हो गए, फिर वो ख्वाब में नजर आए, तो उनके ताल्लुक से इंशाल्लाह 10 ताबीरें मैं आपको बयान करूंगी, जिसे सुनकर के आपको बिल्कुल क्लियर डाउट जो होता है। कभी कभी हम बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, कभी कभी हमें ऐसा लगता है कि ख्वाब की ताबीर तो बहुत अच्छी है, लेकिन उसे उल्टा ही कर लेते हैं। प्यारे अज़ीज़ों, मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि ख्वाब की ताबीर खुद से भी न लगावें, क्योंकि ख्वाब की ताबीर इस तरह है कि अगर किसी जाहिल से बयान कर दिया और उसने झूठ मूठ उल्टी ताबीर दे दी, तो ताबीर जो शख्स देगा उसी के ऊपर उसके असरात जाहिर होंगे। और अगर किसी हासिद से आप ख्वाब को जिक्र करें, उससे ताबीर लें, तब भी हसद करने वाला भी आपके ख्वाब की ताबीर अच्छी होगी, तो तब भी आपका ख्वाब उससे भी उलट हो जाएगा। तो इससे बेहतर है कि आप किसी अच्छे अजीज दोस्त से या अच्छे आलिम दीन से जिक्र करें, ताकि वो अच्छे से ताबीर आपको बता सके, और ताबीर ना दे तो उठ पटाक कोई बात ना बताए। प्यारे जो देखिए, ख्वाबों की ताबीर देना हर इंसान के बस की बात नहीं, हर आलिम हर आलिमा के बस की बात नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ ऐसे वली अल्लाह गुजरे हैं जो ताबीरें बताई हैं, जिसमें के सबसे मशहूर हजरत इब्न सिरीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाती हैं। प्यारे जो हजरत इब्न सिरीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बताई हुई ताबीरें मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगी, क्योंकि ख्वाब हर मर्द औरत, हर बूढ़े जवान को आते हैं, हर बच्चे को। तो हम ज्यादातर अपने फौजशुदा अजीज व अक़रबा को देखते हैं, तो उनके बारे में ख्वाबों की चंद ताबीरें बयान करूंगी, तो आप पूरी वीडियो मुकम्मल समाअत करो। प्यारे अजीज, आपसे गुजारिश करती हूँ कि अगर आपको कोई भी ख्वाब आए तो इंशाल्लाह इसकी ताबीर आपको बिल्कुल मिलेगी, और हकीकत सच्ची ताबीर, जो आपके ख्वाबों की ताबीर जरूर आप तक पहुंचाऊं। लेकिन प्यारे अजीज, आइए कि आप कमेंट में अपने ख्वाब जरूर लिखें, इंशाल्लाह आपको इसकी ताबीर जरूर मिलेगी। आइएगा जानते हैं वो कौन कौन से ख्वाब हैं जिन्हें कि हम ख्वाब में देखें मुर्दा, तो उनसे हमें क्या बेनिफिट है और क्या नुकसान है, और नुकसान अगर है तो हमें क्या काम करना चाहिए। नंबर 1, मुर्दा ने जिंदा इंसान को अगर कोई चीज दी, तो इसकी ताबीर ये है कि उस इंसान को बहुत बड़ा कहीं से न कहीं से मुनाफा होने वाला है। हज़रत इब्न सिरीन फरमाती हैं कि उस शख्स को मुनाफा होगा। नंबर 2, अपनी पसंदीदा चीज मुर्दा को देनी, यानी कि पहली जो ताबीर है वो ये है कि अगर मुर्दा आपको कोई चीज दे, चाहे वो खाने की हो, चाहे वो कोई सामान हो, तो वो लेना अच्छा है। लेकिन अब उल्टा है इसका कि अगर जिंदा मुर्दा को कोई चीज दे और जो उसे पसंद हो, जैसे उसे घर में कोई कपड़ा पसंद है, कोई चीज है, खाने की कुछ भी पसंद है, और वो उसे देता है, तो इसकी ताबीर अच्छी नहीं है। क्योंकि मुर्दा को कोई चीज देना अपनी मन पसंदीदा, तो इसकी ताबीर अच्छी नहीं है। हज़रत इब्न सिरीन फरमाते हैं कि इस ताबीर का मतलब ये होता है कि आपके घर में कोई ना कोई हादसा, कोई ना कोई परेशानी, जिससे आपका दिल और आपके ऊपर कोई गम लाहक होगा। तो प्यारे जो इसके लिए आपको चाहिए कि आप सदका जरूर करें, क्योंकि सदका बलाओं को टाल देता है, और जब ख्वाब की ताबीर अच्छी हो तब भी आप सदका दें। और नंबर 3, हज़रत इब्न सिरीन फरमाते कि अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसने जनाजा अपने सर पर उठाया हुए है, यानी कांधों पर उठा करके ले जा रहा है, तो इसका मतलब यह है कि अगर वो गुनहगार है या कोई इससे गुनाह हो गया है, पछतावा आ रहा है, तो अल्लाह उसे मुआफ़ी की तौफीक देगा और वो माफ़ कर देगा, उसे फिर अच्छा रास्ता दिखागा। इसकी ताबीर ये है। नंबर 4, जो अल्लाह अज़्ज़ा वजल के घर, उसके हालात हैं वो अच्छे हैं, ताकि वो खुश है अपने हालात में, अपने कब्र में हो या आलमी बरगज़ में हो, जहाँ भी उसका ठिकाना है वो उस जगह पर खुश है। नंबर 6, मुर्दा को देखा है कि वो रो रहा है और उसका चेहरा भी सियाह है, तो इसकी ताबीर फरमाते हैं हज़रत इब्न सिरीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अब मुर्दे पर कोई परेशानी या कोई ऐसी मुसीबत है जिससे कि वो आपसे मदद के लिए चाहता है, तो आप उसके लिए इसाला सवाब करें और उसके हक में सदका करें, और हो सके तो उसके नाम पर गरीबों को कुछ ऐसी चीज़ दें ताकि उसके लिए
صدقہ جاریہ بنے، جیسے کہ قرآن پاک کا ہدیہ کرانا، یا اگر آپ کے پاس زیادہ پیسے ہیں تو آپ نل گڑوا دیں، ٹنکی لگوا دیں، تو اس سے اسے بینیفٹ ملے گا اور اس سے بہت زیادہ اسے فائدہ ہوگا۔ نمبر 7، قبر کھودنا۔ پیارے حضور حضرت ابن سیرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ اگر کوئی شخص دیکھتا ہے کہ کسی محلے میں یا اپنے گھر ہی قبر کھود رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ اپنے گھر بنانے والا ہے، وہ اپنا گھر بنانے والا ہے، جس سے کہ وہ بنیادیں کھودے گا، کیونکہ بنیادیں مکان کی کھدتی ہیں تبھی مکان تعمیر ہوتا ہے۔ تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ قبر کھودنے والا اپنے گھر کی تعمیر کرے گا، اچھا محلہ میں ہو یا گھر میں ہو، وہ اپنا گھر بنانے والا ہے۔ نمبر 8، آپ کے گھر کا یا عزیز کوئی رشتہ دار ہے، کوئی بھی ہے، آپ کے بہن بھائی ہیں، رشتہ دار ہیں، کزن ہیں، وہ مر گئے ایک دفعہ، پھر خواب میں مر گئی دوبارہ سے، تو اس پر سب رو رہے ہیں۔ خواب میں دیکھا کہ وہ مرے ہوئے تو ہیں ہی، لیکن خواب میں پھر مر گئے ہیں، آپ نے دیکھا اور رو رہے ہیں سارے گھر والے، تو سمجھ لینا کہ اب اس گھر میں کسی کی موت ہونے والی ہے، جس سے کہ سارا گھر والے روں گے۔ تو پیارے عزیزو، اس گھر میں موت ہونے والی ہے، کوئی ایسا حادثہ ہونے والا ہے کہ جس سے سارا گھر روگا، دکھ ہوگا، تو اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے۔ تو حضرت ابن سیرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صدقہ، یہاں پر بھی صدقہ کریں، تاکہ صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ نمبر 9، مردہ دیکھنا۔ دوبارہ سے مردہ ہے اور پھر مردہ دیکھنا، یعنی وہ بھی مر چکا ہے لیکن اسے پھر مردہ دیکھ رہے ہیں، لیکن اس پہ کوئی رو نہیں رہا، تو یہ تعبیر اچھی ہے، کیونکہ وہ مردہ ہے، مر چکا ہے اور وہ حق ہے بالکل، لیکن رو کوئی نہ رہا، تو اب اس کے گھر کوئی بہت بڑی خوشی آنے والی ہے، یا تو اس کے گھر شادی ہونے والی ہے، یا بیاہ ہونے والا ہے، یا کوئی نہ کوئی ایسا اسے فائدہ پہنچنے والا ہے جس سے کہ تمام گھر خوش ہو جائے گا۔ نمبر 10، مردہ کو زندہ دیکھنا۔ پیارے عزیزو، یہ بہت ہی کامن ہے اور ہر شخص کو یہ خواب آتا ہے کہ مردہ کو زندہ دیکھنا، چاہے وہ بھائی ہو، بہن ہو، پھوپھی پھوپا، خالو خالہ، کوئی بھی ہو، اب اسے مردہ ہے اور آپ اسے زندہ دیکھ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے، حضرت ابن سیرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ کا کوئی کام جو نہ ہونے والا تھا یا بھول گئے آپ کہ اب نہیں ہوگا، اب تو چھوڑ دی آس، تو اب وہ کام دوبارہ ہونے والا ہے، اس کا اشارہ یہ ہے۔ تو پیارے عزیزو، ایسے خواب کو دیکھ کر بھی آپ صدقہ ضرور کیا کریں، کیونکہ صدقہ دینے سے ہی وہ چیز آپ کو مبارک ہوتی ہے، اور اگر کوئی خواب ڈراؤنا یا آپ نے ایسا خواب دیکھا جس سے کہ آپ کو مصیبت آنے والی، تب بھی آپ صدقہ ضرور دیا کریں۔ پیارے عزیزو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ تمام تعبیریں سمجھ آ گئی ہوں گی، اور ایک بات کا ضرور لاسٹ میں آپ کو یہ نصیحت کرتی ہوں کہ آپ اپنے خواب کسی بھی جاہل سے یا حاسد سے بیان نہ کریں، کیونکہ یہ لوگ خواب کی تعبیر کو الٹ کر دیتے ہیں، اس لیے بہتر ہے کسی اچھے عزیز دوست سے جو آپ کا بھلا چاہتا ہو یا اچھے عالم سے اپنے خواب کو بیان کریں۔ امید رکھتی ہوں کہ آپ کو یہ تمام ویڈیو سمجھ آ گئے ہو۔ تو پیارے عزیزو، آپ جو بھی آپ کو خواب آئے، جیسا بھی، انشاءاللہ آپ کو اس کی تعبیر ضرور میں بیان کروں گی، بتاؤں گی۔ آپ ضرور اپنے خواب کی تعبیر کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، کمنٹ میں آپ اپنا خواب بیان کر سکتے ہیں۔ پیارے جو آپ کو اللہ سے خوش رکھے اور اچھے اور مبارک خواب نظر آئے، مجھے بھی اور آپ کو بھی۔ کمنٹ میں آمین رکھنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔